صدارتی خطبہ کلیدی خطبہ اختیار میں ہے، جو چاہے وہ یہاں سے پیش کرے۔ प्रोफेसर मुहियुद्दीन बॉम्बे वाला साहब, इमाम रशीद साहब, डायस पर तशरीफ़ फरमा मुअज़्ज़िज़ हज़रात, हमारे मेहमानान हज़रात, हॉल में तशरीफ़ फरमा तमाम हज़रात का मैं दिल से इस्तकबाल करती हूँ और उनकी खिदमत में सलाम पेश करती हूँ। मैं कहाँ से शुरू करूँ, क्योंकि जब मुझे दावतनामा मिला तो उसमें मुझे पर्चा लिखना था, मकाला लिखना था। मैंने गौर से दावतनामा देखा तो उसमें कई शोरा के भी नाम थे और कई अफसाना निगारों के भी नाम थे। हमने कहा ठीक है, ये मुद्दा तो छोड़ देते हैं, इस पे सदर साहब रोशनी डालेंगे, हमें इससे क्या, हम ठीक है हमारा एक मौजू पसंद करते हैं और मकाला लिख लेते हैं। मैंने अपना मौजू पसंद किया, चूँकि हुब्बुल वतनी की बात हो, कौमी यकजहती की बात हो और इकबाल को याद ना किया जाए तो ये उनके साथ नाइंसाफी होगी। लेकिन जब मैं अपना पर्चा मुकम्मल कर चुकी और जब मेरे पास कार्ड आया तो शब्बीर हाशमी जी ने मेरा नाम कलीदी खुतबा में लिख दिया था। तो मेरे साथ ये मजबूरी रही कि कलीदी खुतबे में जहाँ जहाँ कौमी यकजहती है उस पर भी नजर डालना जरूरी है। तब मैंने शब्बीर हाशमी जी को फिर से कॉल किया, मैंने उनसे दरियाफ्त किया, आपने मौजू रखा है उर्दू अफसानों में कौमी यकजहती और आप अपना कार्ड देख लीजिए, उसमें शोरा भी शामिल है और मुसन्निफीन भी, तो अब क्या किया जाए। हाँ। तो हमने कहा कि ठीक है कौमी, फिर हमने ये तय किया, शब्बीर हाशमी साहब मेरे सामने बैठे हुए हैं, मैंने उनसे कहा कि सर इसका नाम जो है हम ये समझ लेते हैं कि उर्दू अदब में कौमी यकजहती। तो आज हमने यहाँ जितनी भी बातें सुनी तो वो उर्दू अदब में कौमी यकजहती के ताल्लुक से तो थी ही, लेकिन हमारे इस सेमिनार में बॉम्बे वाला साहब ने तो जबान से हटकर भी ऊपर चले गए और यूनिवर्सल कौमी यकजहती पर बात की। ये बहुत बड़ी बात है। इस छोटे से सेमिनार में हमने बहुत कुछ जानने मिला, यह मेरी तमहीद थी। चूंकि आपने मुझे अभी सदर के ओहदे पर भी फाइज कर दिया तो मुझे कुछ ना कुछ तो उसके मुतालिक कहना पड़ेगा। मेरे इस सदारत में 2 मकाले पढ़े गए। पहला मकाला इकबाल पट्टी साहब का था। मैं बहुत ही माजरत के साथ इकबाल पट्टी साहब से कहूंगी कि सेमिनार होता है। आप अगर अपना पर्चा भूल चुके थे तो आप यहाँ माजरत कर सकते थे कि मैं अपना पर्चा नहीं लाया, लेकिन आपने अफसाना का भी मजाक बना दिया और नियति का भी, और फिर उसमें तलाश कर रहे हैं इसमें कौमी यकजहती कहाँ है। कौमी यकजहती तो नहीं, उसमें कोई हंस भी नहीं सका, उसमें मजा भी नहीं था। मेरी आपसे बहुत ही मुअद्दबाना रिक्वेस्ट है कि आइंदा आप इस चीज का ख्याल रखेंगे। दूसरा मकाला प्रोफेसर माहिर नूर सैयद, मैं इसलिए उनकी तारीफ नहीं कर रही हूँ कि वो मेरे डिपार्टमेंट में हैं, बहुत ही काबिल प्रोफेसर हैं और मेरे बहुत ही दोस्ताना ताल्लुकात हैं, लेकिन ये हकीकत है, मैं उनको मुबारकबाद पेश करती हूँ कि माहिर नूर साहिबा का ही वो वाहिद मकाला था जो अपने उन्वान को पेश कर रहा था और उन्होंने बहुत ही खूबसूरती से अली अब्बास हुसैनी की अफसानों में कौमी यकजहती के पैगाम पर रोशनी डाली। उन्होंने शुरू जहां आबादी के शहर से शुरू किया, लेकिन उसके बाद अली अब्बास हुसैनी किस तरह प्रेमचंद से मुतासिर थे और प्रेमचंद चूंकि मुहिब्बे वतन देहाती जिंदगी के नकीब माने जाते हैं तो उनसे मुतासिर अदीब अली अब्बास हुसैनी ने भी किस तरह अपने अफसानों में किस तरह अपनी हुब्बुल वतनी का, कौमी यकजहती का सबूत पेश किया है और बहुत ही अच्छे ढंग से उन्होंने यहाँ पेश किया। मैं उन्हें खुसूसन मुबारकबाद पेश करती हूँ। अगर वक्त ना हुआ हो, अगर आप इजाजत दें तो जो मैंने मुश्तरका मेरा पर्चा तैयार किया था उर्दू शायरी में कौमी यकजहती खुसूसन अल्लामा इकबाल के हवाले से पेश करना चाहूंगी।
हिंदुस्तान जन्नत निशा बालिहाज़े आबादी दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है जहां भांत भांत की कौमें रहती हैं, जिनके मज़ाहिब और रंग नुमाया फ़र्क है, जिनकी ज़बानें अलग अलग, रस्म व रिवाज अलहदा, तहजीब और सफाकत में रंगारंगी की कैफियत पाई जाती है। इसकी मिसाल एक ऐसे गुलिस्तान की सी है जहां मुख्तलिफ मज़ाहिब अखलाकियात का गुलदस्ता बने हुए हैं। अकायद और मसालिक, फ़लसफ़ा व नज़रियात के गुलहाए खुशरंग अपनी बहार दिखाते हैं। बकौल ज़ौक़ दहलवी, गुलहाए रंग रंग से है रौनक चमन, ए ज़ौक़ इस चमन को है ज़ेब इख्तिलाफ से। ज़माना कदीम से ही हिंदुस्तान की तहजीब व तमद्दुन और मज़ाहिब में इख्तिलाफ के बावजूद इत्तेहाद का रंग पाया जाता है। हुब्बुल वतनी, कौमी यकजहती, इत्तेहाद व इत्तेफाक और अमन व अमान के सिलसिले में गालिब का एक मशहूर शेर है, वफादारी बशर्ते उस्तवारी असली ईमा है, मरे बुतखाने में तो काबे में गाड़ो ब्रह्मन को। प्रोफेसर मुजाबिर हुसैन रिजवी उर्दू शायरी में कौमी यकजहती के हवाले से लिखते हैं कि उर्दू शायरी का मिजाज इसका खमीर रंगारंगी के तस्वुर से बना था, इसलिए उर्दू ने आंखें खोली तो सियासी सरपस्ती से महरूम होकर आवाम की गोद में परवरिश पाई। इसलिए उर्दू शायरी में कौमी यकजहती के जो अनासिर नजर आते हैं, उनकी बुनियाद जज्बाती हम आहंगी और कौमी यकजहती के शऊर की फिक्री असास पर रही है। इत्तेहाद और कौमी यकजहती इंसानों की सबसे बड़ी ताकत है। इसका मुशाहिदा हम जिंदगी के हर मरहले में करते हैं। इंसानों की जिंदगी गुजारने का समाजी निज़ाम इस वहदत और यकजहती को हासिल करने का एक जरिया है। इसी से तहजीबें वजूद पजीर होती हैं और नए समाजी निज़ाम नमू पाते हैं। वहदत को निगल लेने वाली मनफी सूरतें भी हमारे आसपास बिखरी हुई नजर आती हैं। इनसे मुकाबला करना इंसानी समाज की एक अहम जिम्मेदारी है, लेकिन इसके बावजूद भी कभी ये इत्तेहाद खत्म होता है और कभी बनता है। जब बनता है तो क्या खुशगवार सूरत पैदा होती है और जब टूटता है तो इसके मुनफी असरात क्या होते हैं। इन तमाम जहतों को ये शेरी इंतखाब मौजू बनाता है। एक शजर ऐसा मोहब्बत का लगाया जाए, एक शजर ऐसा मोहब्बत का लगाया जाए जिसका हमसाए के आंगन में भी साया जाए। जफर जैदी है इसके शायर। 7 संदूकों में भरकर दफन कर दो नफरतें, आज इंसान को मोहब्बत की जरूरत है बहुत। बशीर बद्र। उर्दू जबान मोहब्बत और कौमी हमांगी का दूसरा नाम है। असर हाजिर में नफरत और तासुब के जहर ने इंसानियत को शर्मसार कर दिया है। इस नफरत के माहौल में मोहब्बत का पैगाम आम करने के लिए उर्दू अदब की तख्लीकात को सारे आलम में पेश किया जाए, ये वक्त का तकाजा भी है और खुद उर्दू जबान और उर्दू यकजहती की पैदावार है। अगर उर्दू लम्हा भर के लिए भी इस वस्फ को भूल जाए तो गोया अपनी तारीख बल्कि अपने वजूदी मकसद से ही महरूम हो जाए। हिंदुस्तानी तहजीब दुनिया भर में गंगा जमनी तहजीब के तौर पर मानी जाती है। इस तहजीब को परवान चढ़ाने में उर्दू ज़बान और अदब ने अहम किरदार अदा किया है। तकरीबन 60 बरस कबल असर लखनवी ने एक नज़्म लिखी थी जिसका उन्वान दर्से इत्तेहाद था। इस नज़्म में उन्होंने लफ्ज़ यकजहती को वसी तर महफूम में इस्तेमाल किया है और समझाया है कि कौमी यकजहती क्या है और किसे कहते हैं। उल्फत हुई रस्म पारीना है, इसकी जगह दिल में कीना, अगलों के चलन हम भूल गए, वो रस्म कहन हम भूल गए, आपस की रवादारी उठी, उल्फत उठी, यारी उठी, वो योग रहा ना वो प्रीत रही, बस एक नफरत की रीत रही। यकजहती जब मफकूद हुई और फिक्र ज़बां वसूद हुई, वो जज्ब की ताकत सल्ब हुई तो तौफीक हिदायत सल्ब हुई। हमारे बुजुर्गों ने हमारे मुस्तकबिल के मुताल्लिक ये फैसला किया कि अब हम यहाँ से कहीं ना जाएं, यहीं जिए और यहीं मरें। तारीख गवाह है कि तकसीम हिंद के मौके पर एक खानदान जो पाकिस्तान हिजरत करने वाला था, उसे अहले हिंद के एक अजीम सपूत, कौमी यकजहती के अलमबरदार और जंग आज़ादी के सिपह सालार मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने रोकते हुए कहा था कि तुम इस मुल्क को छोड़कर कहाँ जा रहे हो? यहाँ से जाने से कबल तुमने इस बात का इत्मीनान हासिल कर लिया
کہ تمہارے بعد یہاں کی بے شمار مسجدیں، لاتعداد مدرسوں کا کیا ہوگا؟ ہمارے اسلاف نے یہاں جو سرمایہ چھوڑا ہے، جو دینی و علمی ورثہ ہمارے حوالے کیا ہے، تو اس کا کیا تم کس کے سپرد کر کے جا رہے ہو؟ اردو زبان نے آزادی ہند کے لیے اہم کردار ادا کیا تھا، جسے موجودہ دور میں پس پشت ڈالا جا رہا ہے۔ یہ وہ زبان ہے جس نے انقلاب زندہ باد کا نعرہ دیا تھا۔ قومی یکجہتی کے تصور کو تعلیمی اداروں میں فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ اگر انسانیت ختم ہو جائے تو قومی یکجہتی بے معنی ہو جاتی ہے۔ ضرورت ہے قومی یکجہتی کو خوب فروغ دیا جائے۔ علامہ شبلی نعمانی، اکبر الہ آبادی، محمد حسین آزاد، اسماعیل میرٹھی، داغ دہلوی وغیرہ کا شمار بھی ایسے شعراء میں ہوتا ہے جنہوں نے کھلے ذہن سے اقوام ہند کو یکجہتی کے رنگ میں رنگنے کی کامیاب سعی کی۔ اکبر الہ آبادی جو اصلاحی اور تہذیبی اقدار کے شاعر تھے، انہوں نے کھلے لفظوں میں قومی اتحاد کا سبق اس طرح پیش کیا: کہتا ہوں ہندو مسلمان سے یہی اپنی روش پر تم نیک رہو، لاٹھی ہو ہوائے دہر پانی بن جاؤ، موجوں کی طرح لڑو مگر ایک رہو۔ مولانا الطاف حسین حالی کی نظمیں ہندوستان کی سرزمین اور یہاں کی ہواؤں فضاؤں سے سرسار دکھائی دیتی ہیں، جن میں قومیت اور حب الوطنی کا گہرا احساس پایا جاتا ہے۔ حب الوطن کے چند اشعار اس ذیل میں پیش کیے جاتے ہیں: اے وطن اے میرے بہشت بری، کیا ہوئے تیرے آسماں و زمیں، کاٹے کھاتا ہے باغ بن تیرے، گل ہے نظروں میں خار بن تیرے، تیری ایک مشت خاک کے بدلے نہ لوں ہرگز بہشت کے بدلے۔ اردو شاعری میں 20ویں صدی کا آفتاب شاعر اسلام علامہ اقبال کی صورت میں سرور جہاں آبادی، برج نارائن چکباس، تلوک چند محروم جیسی کرنوں کو اپنے جلووں میں لے کر طلوع ہوا، جن کی قومی شاعری کی کرنوں نے پورے ملک کو روشن کر دیا۔ علامہ اقبال ایک سچے اور پکے محب وطن شاعر تھے۔ وہ مذہبی رواداری کے پرزور حامی اور ہندوستانی فلاسفروں اور سنتوں کے مداح خواہ تھے۔ انہوں نے اپنے شاعری کی شروعاتی دور میں چند بہت ہی متاثر کن اور جذبہ حب الوطنی سے بھرپور نظمیں لکھی ہیں۔ ایسی نظموں میں ہمالیہ، ترانہ ہند، ہندوستانی بچوں کا قومی گیت اور نیا شیوالا وغیرہ قابل ذکر ہیں۔ نظم ہمالیہ میں شاعر علامہ اقبال نے ہندوستان کے قدیم تہذیب، اس کے دلفریب مناظر اور اس کی عظمت رفتہ کا گن گایا ہے۔ اے ہمالیہ اے فصیلے کشور ہندوستان، چومتا ہے تیری پیشانی کو جھک کر آسماں۔ ترانہ ہندی علامہ اقبال کی وطن پرستانہ شاعری کا اعلیٰ ترین نمونہ ہے۔ اس نظم سے مادر وطن سے ان کی شدید محبت کا بہت ہی پرتاثیر اظہار ملتا ہے۔ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا، غربت میں ہوں اگر ہم رہتا ہے دل وطن میں، سمجھو وہی ہمیں بھی دل ہو جہاں ہمارا۔ اس نظم میں علامہ اقبال نے مذہبی ہمراہنگی اور قومی اتحاد کا نغمہ یوں گایا ہے: مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی ہے ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا۔ مہاتما گاندھی نے ایک خط میں ترانہ ہندی کی تعریف اس طرح کی تھی: جب انہوں نے اقبال کی مشہور نظم ہندوستان ہمارا پڑھی تو میرا دل بھر آیا، اور بڑودہ جیل میں تو سینکڑوں بار میں نے اس نظم کو گایا ہوگا۔ اس نظم کے الفاظ مجھے بہت ہی میٹھے لگے۔ یہ خط لکھتا ہوں تب بھی یہ نظم میرے کانوں میں گونج رہی ہے۔ ایک موقع پر مہاتما گاندھی نے ترانہ ہند کی زبان کو ہندوستان کی قومی زبان کا نمونہ قرار دیا تھا۔ وہ لکھتے ہیں: کون ایسا ہندوستانی دل ہے جو اقبال کا ہندوستان ہمارا سن کر دھڑکنے نہیں لگتا، اور اگر کوئی ایسا دل ہے تو میں اسے اس کی بدنصیبی سمجھوں گا۔ اقبال کے اس ترانے کی زبان ہندی یا ہندوستانی ہے یا اردو ہے، کون کہہ سکتا ہے کہ یہ ہندوستان کی قومی زبان نہیں ہے؟ ہندوستانی بچوں کا قومی گیت علامہ اقبال کی ایسی نظم ہے جس میں حب وطن کی جھلکیاں نمایاں طور پر نظر آتی ہیں۔ اس میں علامہ اقبال نے ملک کی وحدت اور یکجہتی کا گیت گایا ہے: چشتی نے جس زمین میں پیغام حق سنایا، نانک نے جس چمن میں وحدت کا گیت گایا۔ اس نظم میں علامہ اقبال نے اپنے وطن ہندوستان کے اوصاف اور اس کی عظمت کو بڑے دل آویز انداز میں نمایاں کیا ہے۔ حب الوطنی کے حوالے سے نیا شیوالا
علامہ اقبال کی انتہائی معروف اور مؤثر نظم ہے جس میں حب الوطنی کے جذبے کا اظہار بہت ہی پرتاثیر انداز میں ہوا ہے۔ اس نظم میں علامہ اقبال ہندوؤں اور مسلمانوں دونوں کی آپسی رنجش اور مذہبی اختلافات کو تج کر باہمی اتحاد و اتفاق اور یگانیت کے ساتھ رہنے کی تلقین کرتے ہیں۔ سچ کہہ تو اے برہمن گر تو برا نہ مانے، تیرے صنم قدوں کے بت ہو گئے پرانے، اپنوں سے بیر رکھنا تو نے بتوں سے سیکھا، جنگ و جدل سکھایا وائس کو بھی خدا نے۔ دراصل جب ہندوستان کی آزادی کی تحریک چل رہی تھی تو انگریز ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان مذہبی اختلافات پیدا کر کے انہیں آپس میں لڑوا رہے تھے۔ ہندوستانیوں کی یہ آپسی جھگڑے حصول آزادی کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ ثابت ہو رہے تھے، جن سے علامہ اقبال بے حد پریشان تھے۔ اس دیر و حرم کے جھگڑوں سے تنگ آ کر علامہ اقبال ایک ایسے شیوالے کی بنیاد رکھنا چاہتے تھے جس میں دیر و حرم کا کوئی امتیاز باقی نہ ہو۔ تنگ آ کے میں نے آخر دیر و حرم کو چھوڑا، تنگ آ کے میں نے آخر دیر و حرم کو چھوڑا، وائس کا واز چھوڑا، چھوڑے تیرے فسانے، سنی پڑی ہوئی ہے مدت سے دل کی بستی، آ ایک نیا شیوالا اس دیس میں بنا دے۔ اس نظم میں علامہ اقبال وطن کی محبت میں اس درجہ سرشار ہیں کہ انہوں نے خاکے وطن کا ہر ذرہ دیوتا نظر آتا ہے۔ پتھر کی مورتوں میں سمجھا ہے تو خدا ہے، خاکے وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے۔ اس نظم کا خلوص اور اس کا جوش آج بھی اردو زبان میں وطنی شاعری کا بلند ترین نقطہ ہے۔ علامہ اقبال کے حب وطن کے شدید جذبے کو بچے کی دعا، صدائے درد اور تصویر درد جیسی نظموں میں بھی محسوس کیا جا سکتا ہے۔ نظم بچوں کی دعا میں علامہ اقبال نے اپنے وطن کے سجنے سنورنے اور پھول کی طرح زندگی گزارنے کی تمنا کی ہے۔ ہو میرے وطن سے یوں ہی میرے وطن کی زینت، جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی زینت۔ نظم و صدائے درد میں علامہ اقبال نے اپنے وطن عزیز میں رونما ہونے والے مسلسل فرقہ وارانہ اختلافات پر مضطرب اور بے چین ہیں۔ جل رہا ہوں کل نہیں پڑتی کسی پہلو مجھے، ہاتھ ڈبو دے کے محیط آب گنگا تو مجھے۔ نظم و تصویر درد دراصل وطن ہندوستان کے درد و غم کی تصویر ہے۔ اس نظم میں وطن کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے والے عناصر جیسے ہندوستانی قوموں کے درمیان باہمی نفاق اور آمیزش و افتراق و انتصار، تنگ نظری و تنگ دلی اور بدگمانی کا تذکرہ بڑے ہی غمناک ہے۔ اس نظم میں علامہ اقبال نے اپنے وقت میں وطن کی موجودہ صورتحال کی تصویر بڑے ہی دردناک انداز میں پیش کی ہے۔ رلاتا ہے تیرا نظارہ اے ہندوستان مجھ کو، کہ عبرت خیز ہے تیرا افسانہ سبھی افسانوں میں۔ اور حال کے آئینے میں مستقبل کے اندیشے کی پیشن گوئی اس طرح کی تھی، نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والو، تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ ان دونوں نظموں کے ذریعے علامہ اقبال اہل وطن کو فرقہ پرستی، تعصب و تنگ نظری، ثقافت و سنگ دلی سے دور رہنے کی تلقین کرتے ہیں اور قومی اتحاد اور باہمی محبت پر زور دیتے ہیں۔ علامہ اقبال چاہتے ہیں کہ اہل وطن اپنی عظمتوں کے شناسا ہوں، فکر میں بلندی پیش کریں اور اعلیٰ انسانی اقدار کے حامل ہوں۔ علامہ اقبال کی یہ ابتدائی نظمیں حب الوطنی کے جذبوں سے لبریز ہیں۔ علامہ اقبال نے اپنے نظموں کے ذریعے حب الوطنی کو فروغ دیا، جس سے آزادی کی قومی جدوجہد کو بڑی تقویت ملی۔ علامہ اقبال نے وطن کے جذبے کو فراموش نہیں کیا اور ان کے دور آخر کے کلام میں بھی حب الوطنی کا گہرا رنگ موجود ہے۔ جاوید نامہ میں انہوں نے حب الوطنی کا خوبصورت اظہار کیا ہے۔ اس نظم میں علامہ اقبال نے ہندوستانی سنت وشوامتر کو بڑے احترام سے یاد کیا ہے۔ انہوں نے ہندوستان کی روح کا خوبصورت روپ بھی بیان کیا ہے، لیکن اس کی غلامی پر آنسو بھی بہایا ہے۔ علامہ اقبال کی قوت جگر کی جھلک صاف نظر آتی ہے۔ ضرب کلیم میں دو نظمیں گلہ اور شعائیں امید ہیں۔ دیکھیے ان میں وطن کی محبت علامہ اقبال کس طرح سے پیش کرتے ہیں۔ معلوم کسے ہند کی تقدیر کے اب تک، بیچارہ کس تاج کا تابندہ نگی ہے۔ وطن کی غلامی سے علامہ اقبال بہت نالا ہیں۔ ان کے اشعار میں اس باطنی کرب کی عکاسی ہے۔ علامہ اقبال کو اپنے وطن سے اس قدر گہرا لگاؤ اور شدید محبت ہے کہ انہوں نے یہاں کی مقدس و برگزیدہ ہستیوں کو بڑی عقیدت و محبت سے یاد کیا ہے۔ دیکھیے انہوں نے رام کو کس جوش عقیدت سے یاد کیا ہے رام کے وجود پہ ہندوستان کو ناز، ہے رام کے وجود پر ہندوستان کو ناز، اہل نظر سمجھتے ہیں اس کو امام ہند۔ گرو نانک کو یوں خراج عقیدت پیش کی ہے،
फिर उठी आखिरी सदा तौहीद की पंजाब से, हिंद को एक मर्द कामिल ने जगाया ख्वाब से। इसके अलावा अल्लामा इकबाल ने स्वामी राम तीरथ, शंकर आचार्य, भर्तरी हरीश शिव, गौतम बुद्ध और आरिफ हिंदी का तस्करा बड़े एहतराम और अकीदत और मोहब्बत से किया है, जो अल्लामा इकबाल की वतन से गहरी मोहब्बत की दलील है। अल्लामा इकबाल के अशर में हुब्बुल वतनी के जज्बे का इजहार बहुत ही खूबसूरत और मौसर अंदाज में हुआ है। अल्लामा इकबाल के कलाम में हुब्बुल वतनी का जज्बा जिस तरह पाया जाता है, इस मामले में हिंदुस्तान के बहुत ही कम शायर इनके मुकाबिल नजर आते हैं। अल्लामा इकबाल का कलाम आज भी हमें इंसानियत, हुब्बुल वतनी के मुकद्दस जज्बे का दर्स देता है और हमारे जज्बा कौमी यकजहती की तहरीक देता है। माजी करीब के शोरा में शाहिर लुधियानवी, जोशमली आबादी, कैफी आजमी, फिराक गौरवपुरी, सिकंदर अली वजद का कलाम इत्तेहाद और इत्तेफाक की असर अंगेज तरगीबात, मुश्तरका तहजीब और तमद्दुन की जलवा हाय सदरंग अपने दामन में लिए नजर आते हैं। अलगर्ज ज़माने आगाज से लेकर असरे हाजिर तक उर्दू शायरी में कौमी इत्तेहाद की फिक्री असास कायम है, जिसकी आवाज हिंदुस्तान की बहती नदियों, सावन की महकती फुहारों और जिंदगी उबलते चश्मों की रवानी के साथ साथ समातों को लुत्फ देती रहेंगी। बहुत बहुत शुक्रिया। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। यह किस्सा लतीफ़ अभी ना तमाम है, जो कुछ बयां हुआ वो आगाज़ बात था। शरारती खुतबा हुआ, इसके बाद प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। लेकिन चूँकि एक देरीना रविश थी, बुजुर्गों का एक गुस्सा था कि जब वो किसी किताब को लिखते पढ़ते थे तो उस पर हाशिया अदाई करते थे। आजकल वो चीज़ें बहुत कम दिखाई देती हैं, वरना पुरानी किताबों में आज भी खुशनुमा हाशिए नज़र आते हैं। हम फिर मोशा लाइब्रेरी में जाएंगे तो वहाँ पुरानी किताबें जब हम उठाएंगे तो उसमें हाशिए ऐसे नज़र आएंगे जैसे कि कोई डिज़ाइन बनी हो, खत्ताती होती थी, वो बहुत अच्छा लगता था। आज भी आप फिर मोशा लाइब्रेरी में जाएँ और पुरानी किताबों को देखें तो उसमें हाशिए मिलेंगे, रंग बिरंगी हाशिए रहते थे और ऐसे लिखे जाते थे जैसे कोई डिज़ाइन बनी हो। आदमी उसको पढ़ना तो छोड़ खाली देखा करता था। तो यहाँ पर ये प्रोग्राम तो जो है वो पूरा होता है, लेकिन एक हाशिया जो है वो घटना बाकी है। तो अगर इजाज़त हो तो सदर मोहतरम की, यहाँ प्रोग्राम तो पूरा हो गया लेकिन हाशिया क्यों ना हाशिया आराई की जाए। तो हरम और देर के कदबे वो देखे, सीमा अकबर आबादी फरमाते हैं कि हरम और देर के कदबे वो देखे जिसको फुर्सत है, यहाँ हद नज़र तक सिर्फ उन्वाने मोहब्बत है, परस्तारे मोहब्बत की मोहब्बत ही शरीयत है, किसी को याद करके आह भर लेना इबादत है। जहाँ मैं हूँ वहाँ दिल है, जहाँ दिल है वहाँ सब कुछ, मगर पहले मकाम दिल समझने की ज़रूरत है। मेरी दीवानगी पे ये होश वाले बहस फरमाएं, मगर पहले इन्हें दीवाना बनने की ज़रूरत है। तो मोबिनुल्लाह साहब यहाँ तशरीफ़ फरमाए। मैं मुअज़्ज़म हाशिमी से गुजारिश करूँगा कि उनका इस्तक़बाल करें फूलों से, और मोबिनुल्लाह साहब से गुजारिश है कि तशरीफ़ लाएं।